अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, आज कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की सरबराही में हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, चारों सूबों के गवर्नर्स और वज़रा आला समेत आला अस्करी और सिविल अफसरान ने शिरकत की। पार्लिमानी कमेटी के इजलास के एलामिये में इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशंस के इनाकाद में सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की बहादुरी और पेशा वराना महारत को सराहा गया, जबकि दहशतगर्दी और जराइम के गठजोड़ को ख़त्म करने के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर जोर दिया। कमेटी ने दहशतगर्दों के डिजिटल नेटवर्क्स के सदेबाब के लिए तरीकाकार वाज़े करने पर भी जोर दिया। आज जब मुल्क को दरपेश दहशतगर्दी जैसे सबसे बड़े चैलेंज से निमटने के लिए तमाम सियासी जमातें, सूबाई और वफाकी हुकूमत और अस्करी क़यादत एक पेज पर थे, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना अलग से चैप्टर खोल रखा था। तहरीक इंसाफ क़यादत को जब हुकूमत की तरफ से पार्लिमानी कमेटी इजलास में शिरकत की दावत दी गई तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम तमाम इख्तलाफात इसलिए भुलाते हैं कि कौमी सलामती हमारे लिए मुकद्दम है, मगर रात गए जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का इजलास हुआ तो उसके बाद PTI और तहफ़्फ़ुज़ तहरीक आईन पाकिस्तान की क़यादत ने यह मसला सुनाया कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुलाकात के बाद या उसके बगैर हम कौमी सलामती के पार्लिमानी कमेटी में शिरकत का फैसला करेंगे, लेकिन उन्होंने शिरकत नहीं की। ये तो ठीक वैसे ही हो गया जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात से कबल बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिहाई समेत मुख्तलिफ शराइत रख दी थी, और आज जब कौमी सतह पर सब लोगों को एक पेज पर होने की अशद ज़रूरत थी, वहाँ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी उमूर में मुशावरत के लिए पेश की शराइत रख दी। आज जब मईशत की बेहतरी और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हिकमत अमली बनाने की खातिर सभी स्टेक होल्डर्स का एक पेज पर होना बहुत ज़रूरी था और है भी, वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासत को आगे रखकर कौमी मुफाद को पीछे क्यों कर रही है? मौजूदा सियासत और मुल्की चैलेंजेस का मुस्तकबिल क्या हो सकता है, इस पर बात करेंगे। मैं आपको इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। मैं ज्वाइन किया है कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर फॉर KP अफेयर्स इख्तियार वली खान साहब ने, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। फिरदौस साहब, आपसे मैं ये सवाल करना चाहती हूँ, हम तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूँकि KP में दहशतगर्दी का बहुत बड़ा नासूर है, बहुत बड़ा मसला है, इस पर बढ़ चढ़ के हिस्सा लेगी, लेकिन आज भी आप लोगों ने यकीन माने कौमी सतह पर लेट डाउन किया है अपनी सियासत को आगे रख के। मेरे ख्याल से ये आपका तजिया जो है ये क्वेश्चनेबल है। अच्छा, पहली चीज ये है कि हमने कल जैसे ही ऐलान हुआ था, हमने ऐलान किया कि हम शिरकत करेंगे। उसके साथ ही आमिर डोगर साहब अयाज सादिक साहब के पास गए और उनसे दरख्वास्त की कि आप अरेंजमेंट करें कि हम पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर, सबसे बड़ी पार्टी के लीडर, कि हम उनसे जाके मशावरत कर सकें, कि हम उनकी राय भी ले सकें कि वो क्या चाह रहे हैं। ये हम समझते हैं कि हमारा हक है। अच्छा, इसकी शायद हमें ज़रूरत भी नहीं पड़ती अगर माजी में पिछले 2-3 हफ्ते में हमें इमरान खान से जो हमारे सियासी लीडरों को मिलना था उनकी मुलाकातें करा दी जाती। पिछले जुमेरात की मीटिंग कोर्ट ऑर्डर के बावजूद नहीं कराई गई। उस वक्त तक सानिया बलूचिस्तान या जाफर एक्सप्रेस हो चुका था। हमें बिल्कुल इस बात का अंदाजा था, हमने खुद भी कहा कि अगर हुकूमत नहीं बुलाती तो हम एक APC बुलाएंगे, अमन कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे, जिसमें हम तमाम पार्टियों को दावत देंगे, इंक्लूडिंग PMLN एंड PPP एंड MQM, इससे कि ये कौमी मसला है। ठीक है। ये एक छोटी सी दरख्वास्त थी जिसको हम बिल्कुल नहीं समझते थे कि रुकावट बनेगी हमारे इसके आने में, नेशनल सिक्योरिटी। जब इतना बड़ा मसला हुकूमत को और पाकिस्तान को दरपेश है, एक कैदी से भी, चाहे वो कन्विक्टेड हो चाहे नहीं हो, मुलाकातें उसका हक है। लेकिन ये तो एक कॉमन सेंस का तकाजा है नकवी साहब, वो ये है कि जब आपके मुल्क की बात आती है, जब आपकी सिक्योरिटी की बात आती है, फिर आपको किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं पड़ती। आप खान साहब को बाद में भी ब्रीफ कर सकते थे। सर, सवाल सुन लेना, प्लीज सवाल सुन ले, मैंने बड़े पेशेंस के साथ सुना है नकवी साहब, और आप इन एतराजात के साथ भी जा सकते थे कौमी सलामती की कमेटी के इजलास में। ये हमने इजाजत नहीं की, हमने मशावरत की बात की है। हमने ये कहा ही नहीं कि हमें इमरान खान से, हमने पहले क्या अनाउंस किया
کہ ہم میٹنگ کا حصہ بنیں گے. پہلے کیا اناؤنسمنٹ ہوا؟ ہم پارٹیسپیٹ کریں گے. ہم نے پھر کیا کہا کہ اس کو اور ایفیکٹو کرنے کے لیے بہتر چیز یہ کہ آپ ہمیں ہماری لیڈرشپ کو ملنے دیجئے. ہماری اچھا، فار انسٹنس اگر آپ عمران خان صاحب سے ملتے تو کیا کہتے؟ اجازت مانگتے جانے کی؟ نہیں مانگتے. دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ بیان کر دیا گیا آج پریس کانفرنس میں صبح. ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو تب بھی قوم کے سامنے رکھ دیا. وہی بات ہم نے اندر کرنی تھی، ان کیمرہ کرنی تھی. انفیکٹ ہمیں جو چیز ہم ڈائریکٹلی سوالات اور جوابات کرنا چاہتے پاکستان کے افواج کے چیف کے ساتھ، وہ نہیں کر سکے. لیکن تحریک انصاف نے اپنا مد نظر پریس کانفرنس کے ذریعے رکھ دیا. ہم بالکل اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ جارحیت کے ذریعے مسائل حل نہیں ہوتے. ہم اس بات پہ بھی یقین رکھتے ہیں کہ دہشت گردی کا مقابلہ. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ غزہ سے اظہار یکجہتی کے لیے اجلاس بلایا جاتا ہے، آپ لوگ نہیں جاتے. پھر I can't hear you while I'm speaking. Sir, but I have to speak as well now because time is important, and I am asking you a very important question, that why you guys always be absent when it comes to national security, when it comes to issues, serious issues like Gaza. میرے خیال سے you are totally wrong. آپ کا مس انٹرپریٹیشن ہے. We are never away. غازہ کا اور اسرائیل کو کنڈیم کرنے میں آپ کے پرائم منسٹر کی منہ سے نام نہیں نکلتا تھا. ہمارا پوائنٹ آف ویو اس وقت بھی پتا ہے. ہم اس حکومت کو ریکگنائز نہیں کرتے. Why don't you take this into account? چلیں ٹھیک ہے. I'm taking this into account. Let me just ask a quick question. ہم ایز اے پارٹی do not recognize this government to be a legible party. You do not recognize this government, but being a Pakistani, national security is a big issue. Let me ask اختیار ولی خان صاحب, because he is with us. اختیار ولی صاحب, مجھے بتائیے گا کہ آج جو یہ ہوا ہے کمیٹی, وہ ظاہر ہے کہ ریپرزنٹیشن بڑی ضروری تھی. آپ لوگوں نے نام بھی مانگے تھے پی ٹی آئی والوں سے, 14 ناموں کی لسٹ بھی تھی, غور بھی کیا گیا, نہیں آئے وہ لوگ. ان کی شرائط تھی کہ ہماری ملاقات کرائیں. آپ لوگوں نے کیا ڈیسائیڈ کیا؟ کیا ہم ایک مرتبہ پھر نیشنل ایکشن پلان مرتب ہوتے اور اس کا امپلیمنٹیشن دیکھیں گے؟ تھینک یو ویری مچ. فروا, دیکھیں سیدھی بات ہے, آج جو واقعہ تھا, جس موقع پر اس قوم نے یکجا ہونا تھا, آج جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ تھی, اس میں آج سب نے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا تھا. آپ نے اپنے سیاسی پرچم کو ایک سائیڈ پر رکھ کر, اپنے سیاسی ایجنڈے کو ایک سائیڈ پر رکھ کر آپ نے پاکستان کا پرچم تھامنا تھا. لیکن آج پھر تحریک انصاف نے وہی کیا جو ماضی میں یہ کرتے آ رہے ہیں. They have got nothing to do with national security. They are least concerned. They are no, ان کو کوئی دلچسپی ہے ہی نہیں. مطلب آپ بولیں کہ ملک میں تباہی پھیلی ہے, لوگوں کے گلے کٹ رہے ہیں, خون بہ رہا ہے, لوگوں کو یرغمال کیے جا رہا ہے, دہشت گردی ہو رہی ہے, بم پھوٹ رہے ہیں, یہ کہیں گے کہ جی قیدی نمبر 800 چور. مطلب کوئی حد ہوتی ہے, کوئی لمٹ تو ہوتی ہے نا, سینس آف ریسپانسبلٹی ہوتی ہے. یہ تو اپنی ارریسپانسبلٹی کی ہائٹس تک پہنچ چکے ہیں. یہ کہاں پر کھڑے ہیں آج؟ یہ مجھے تو یہ کہتے ہوئے یقین کریے, میں خود اس ملک میں ڈیموکریسی کے لیے 14 جیلیں کاٹ چکا ہوں. مجھے آج پرسنلی, ناٹ بینگ اے اسپوکس پرسن اور کوآرڈینیٹر آف پرائم منسٹر آف پاکستان, مجھے خود بحیثیت ایک سیاسی کارکن اور بحیثیت ایک پاکستانی مجھے دکھ ہوا ہے کہ آج پی ٹی آئی اس مجلس میں, اس بیٹھک میں نہیں ہوئی. لیکن let's put it this way, put it this way اختیار ولی صاحب, وہ یہ کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ they're always after a meeting with IK, تو آپ کرا دیتے پیشگی ایک ان کی بات کو مانتے, ان کو کہتے یار آپ اجلاس میں تو آئیں, بیٹھے تو صحیح, ہم آپ کی میٹنگ کرا دیتے ہیں. آپ لوگوں کو بھی تو تھوڑا بڑے پن کا مظاہرہ کرنا پڑے گا نا, ایسے ہمیشہ نہیں ہو سکتا. آپ دیکھ رہی نا, دیکھیں ہم نے جب بھی بڑے پن کا مظاہرہ کیا, انہوں نے تب چھوٹے پن کا مظاہرہ کیا ہے. یہ ملاقات ان کی کیا ایسی کوئی آخری ملاقات تھی, یا کل کوئی جمعہ کا دن ہے, یا کل کوئی قیامت کے دن ہے کہ بس دنیا کی آخری رات ہے؟ ملاقاتیں ان کی کون سی نہیں ہوتی ہیں؟ ملاقاتیں تو ان کی ہوتی رہتی ہیں, ہو بھی جائیں گی. اگر ایک آدھ دن نہ ہوئی, آج تو صرف بات اتنی تھی کہ آپ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں
या अब पाकिस्तान मुखालिफ तंजीमों के साथ खड़े हैं। उन्होंने कह दिया कि हम पाकिस्तान के साथ नहीं है, हम BLA के साथ खड़े हैं, हम पाकिस्तानी परचम के साथ नहीं खड़े, फौज के साथ नहीं खड़े, हम दहशतगर्द तंजीमों के ये साथ एक खड़े हैं। बड़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं आप इख्तियार वली साहब। इस तरह जो है ना वो पोलराइजेशन मुल्क में ज्यादा बढ़ जाएगी। डोंट डू दैट। इस तरह हेट्रेड बढ़ाएंगे। मुझे बताइए, क्या आपको तकलीफ नहीं होती है? आपको दुख नहीं हुआ? मैंने तो पहले आपको कह दिया कि मुझे दुख हुआ है। ये मामलात नहीं है, ठीक है, ऐसे नहीं होता। चले ठीक है, लेट्स आस्क नकवी साहब। ये आपको जब भी बोलेंगे फार्म 47, ये आपको जब भी वो जाली मैंडेट, ये खुद RTS के आए हुए लोग हैं। इनके पास कौन सा ओरिजिनल मैंडेट था? इनका वजीर आजम कौन सा ओरिजिनल बना था? इनका मुझे इस पे चले, मैं चाहूंगी, जिम्मेदारी की वजह से वो इस मीटिंग में बैठा। अदरवाइज PTI इज लीस्ट कंसर्न about the sovereignty of Pakistan. चलें, this is how people are hearing from ज़ाहिर की गवर्नमेंट बेंचेस नकवी साहब, if you keep on doing such things, और आप अगर इस तरह ही टाल मटोल से काम, बाय द वे आज अलीमा खान साहिबा है और मिस्टर गौहर है, उनकी मुलाकात हुई है खान साहब से। मुकम्मल हो गई आपकी बात, बोल सकता हूँ? जी सर, इजाजत है। आज मुलाकात किस वक्त हुई? 2 बजे के बाद। यही मुलाकात 11 बजे 10 बजे करा देते। क्या जा रहा था इनका? इतना बड़ा स्टेटमेंट इन्होंने दिया है, अपनी नाअहली को क्यों नहीं इतराफ करते कि बलूचिस्तान में सर्वे कराइए, पाकिस्तान की मकबूलियत का क्या आलम है? पिछले 3-3.5 साल से PDM-1, PDM-2 और केयर टेकर सेटअप है, डायरेक्टली ऑपरेटिंग अंडर अ हाइब्रिड रिजीम। Why have they not been able to solve the problem? आज नवाज शरीफ कहाँ थे? 3 दफा का वजीर आजम माइनस हो गए। ठीक है, आज मोहसिन नकवी क्यों नहीं आए? दुबई में तबीयत खराब है, दुबई में तबीयत खराब है। ये भी इसके माने पाकिस्तानी नहीं है। इतनी इंपॉर्टेंट मीटिंग के लिए कौन सा वो हॉस्पिटलाइज हुए हुए मोहसिन नकवी, 2 घंटे की फ्लाइट थी दुबई से, क्यों नहीं आ सके? मैं वैसे आपको अपने सोर्सेस से खबर दे रही हूँ कि मोहसिन नकवी साहब वाकई बीमार हैं, काफ़ी बीमार हैं और बहुत सीरियस बीमार हैं। हमें किसी की बीमारी को उस तरीके से नहीं कैश करना चाहिए जैसे हम मोहतरमा कुलसूम नवाज की बीमारी के बारे में करते थे। हमें वो चीज़ें रिपीट नहीं करनी चाहिए सर, विद ड्यू रिस्पेक्ट नकवी साहब। मेरे ख्याल से their health bulletin should have come 3 days, 4 days back. The invitation should have not gone. चलें ठीक है, let me ask this to इख्तियार वली साहब। इख्तियार वली साहब, government has invited a minister, then you are saying that the government doesn't know about its own minister कि उसकी सेहत का आलम क्या है। ये कैसे मुमकिन है? मुझे हैरत इस बात की हो रही है कि आपको एक मिनिस्टर की इजलास में, कमेटी में इन्वॉल्वमेंट के ऊपर तो आप सवाल उठा रहे हैं, बट ऑन दी अदर हैंड जब आपको इनवाइट किया जा रहा है ना, आई एम एस्टॉनिश्ड बाय द वे कि KP इतना मुतासर है, फॉर हेवन सेक्स यार, इतना मुतासर है। दहशतगर्दी के इतने वाक़यात आ रहे हैं, आपके नो गो एरिया जो छुड़वा लिए थे वो बन गए हैं, एंड यू आर यू इवन लिसनिंग टू योर सेल्फ कि आप क्या बात कर रहे हैं नकवी साहब? प्रॉब्लम ये आप भी नकवी है, वो भी नकवी है, साढ़े वस्ते दोनों नकवी ने से दोनों की रिस्पेक्ट करने हैं। बट लेट मी आस्क इख्तियार वली साहब, इख्तियार वली साहब आपका क्या डिसाइड हुआ? मुझे जवाब देने दीजिए आपके सवाल का। चीफ मिनिस्टर KP के थे मौजूद? ये वो खैबर पख्तूनख्वा चीफ मिनिस्टर KP के मौजूद थे कि नहीं? ठीक है नकवी साहब, हमने खास तौर पे उनको इजाजत दी कि आप जाइए, अब इनको बताइए, सूबे को रिप्रेजेंट कीजिए और हमारा मद्दे नजर रखिए वहाँ। चले नकवी साहब। इख्तियार वली साहब, आप लोगों ने क्या डिसाइड किया, क्या ऑपरेशन की तरफ जा रहे हैं? देखिए, मैं आपको बताता हूँ, ये वो खैबर पख्तूनख्वा है। आपने इनसे पूछा कि इनकी खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ पर है जो दिखाई नहीं दे रही, आपकी गवर्नेंस कहाँ पर है जो दिखाई नहीं दे रही। जब APS का वाकया हुआ था उसके बाद पूरी कौमी क़यादत और तमाम सियासी जमातें एक पेज पर इकट्ठी हुई, ऑपरेशन ज़रब अज़ब रद्दुल फसाद हुआ, मुल्क के चारों कोनों में अमन के झंडे लहरा दिए गए। आज मैं रिपीट करता हूं, 2021 में इनकी हुकूमत थी जब इमरान वजीर आजम था और महमूद खान यहाँ पर चीफ मिनिस्टर था। इन्होंने डिसाइड किया कि इन्होंने स्वात और काशगर के रास्ते जनूबी वजीरिस्तान में 5000 से ज्यादा फैमिलीज को, उन लोगों को जो टेररिज्म में इन्वॉल्व थे, उनको वापस इन्होंने इंपोर्ट किया और इनको आबाद किया। ठीक है, लेकिन वो निसार जट साहब का वो भी बयान देख लीजिएगा, कल एक निजी टीवी पे था कि वो जनरल बाजवा का आइडिया था और फिर इनिशियली पहले इनकार किया गया था।
मुझे ये बताइए कि क्या इस वक्त आसिम मुनीर साहब जो फैसले लेंगे, ठीक, तो क्या कल को मैं पॉलिटिकली शहबाज शरीफ साहब ये बोलेंगे कि ये आसिम मुनीर साहब चले अभी आप कमेटी में आज मौजूद थे, मुझे क्विकली बता दें क्योंकि वक्त की कमी है। जो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है मुल्क का, वो वजीर आजम होता है, वही रिस्पॉन्सिबल होता है। इन लोगों ने जानबूझकर ये सारा कुछ किया है। हम तो आपने देखा, चले ठीक है, लेकिन अभी आप लोग कोई ऑपरेशन कर रहे हैं, इख्तियार वली साहब कोई ऑपरेशन करने जा रहे हैं, कुछ सोचा इस बारे में? क्विकली प्लीज। मैं किसी ऑपरेशन का नाम लिए बगैर मैं इतना कहूंगा कि अमन बहाल करना है एट एनी कॉस्ट, whatever the cost is, उसकी जो भी कीमत होगी, I think you have said enough in between lines. उसको जी ठीक है, यू हैव सेड इनफ इन बिटवीन लाइंस, और आपने बताया कि जो भी करना पड़ेगा हमें अमन बहाल करने के लिए हम करेंगे। बहुत शुक्रिया इख्तियार वली खान साहब, आपका भी। फिरदौस शमीम नकवी साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। एक ब्रेक लेते हैं, फिर ब्रेक से जब वापस आते हैं तो गजा की बिगड़ती सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों ज़रूरी थी। जब कोई मासूम बच्चों के खून से अपने हाथ धोए, बेवाओं की आहों और सिसकियों से अपने दामन को भर ले, और बूढ़े बाप को जवान बेटे का लाशा उठाने के दुख पर आसमान की जानिब उठने वाली हूक से अपने मजालिम का बाप रकूम करे, और अपने आप को फ़िरौन बताते हुए जुल्म की दास्तानें इस तरह से रकूम करे कि ना तो उस पर इंसानी हुकूक की तंजीमों का असर हो, ना अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को खातिर में लाए, और ना इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले की परवाह करे, और ना ही दुनिया भर में फ़लस्तीन के हक़ में उठने वाली आवाज़ें और उनको खातिर में लाया जाए, और जंग बंदी के मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जी करता चला जाए, तो इजराइल जैसे बदमस्त हाथी को क़यामत खुद बताएगी कि क़यामत क्यों ज़रूरी थी। 7 अक्टूबर 2023 को शुरू होने वाली फ़लस्तीन इजराइल की यकतरफा जंग में इजराइल ने फ़लस्तीन का नक्शा बिगाड़ कर रख दिया है। कोई अस्पताल और स्कूल, मस्जिद या मदरसा तबाही से नहीं बच सका। 50,000 के करीब शहादतें हो चुकी हैं, जबकि 1 लाख लोग ज़ख्मी हैं और 10 लाख लोग बेघर हो चुके हैं, और अभी भी इजराइल का शिद्दत पसंदी का शौक थमने का नाम ही नहीं ले रहा। जंग बंदी के बावजूद गुज़श्ता रात इजराइल ने गाज़ा में हमला करके 400 के करीब शहरियों को शहीद कर दिया। ऐसे में सवाल पैदा ये होता है कि इजराइल पर दुनिया का कोई कानून लागू होता है, या फिर इजराइल की सपोर्ट इतनी मजबूत है कि वो बबांगे दोहल ये सब करता चला जा रहा है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट, माहिर अमूर मशरिक़ वस्ता मंसूर जाफ़र साहब। बहुत शुक्रिया मंसूर जाफ़र साहब, आपने वक्त निकाला। हमने देखा कि रात यूनिलैटरल ब्रीच किया गया जो अग्रीमेंट था सीज़ फायर का इजराइल की तरफ से, और फिर कोई आधे घंटे से पौना घंटा ये रॉकेट लॉन्च होते रहे, और अभी इतलात ये हैं कि 400 से ज़ायद लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। आपके पास क्या इतलात है इससे मुताल्लिक? जी बहुत शुक्रिया जी। यकीनन जी आपने बड़ा शानदार अंदाज में एक जो फ़लस्तीन का नोहा है वो क़यामत की मंजर कशी के साथ जो है वो दुनिया के सामने रखा है। आपके लिए बहुत ज़्यादा मुबारक और शाबाश इस हवाले से। मैं समझता हूँ जी कि इस पूरी सूरत हाल को अगर किसी एक जुमले में समराइज़ किया जा सकता है तो वो कुरान का वो फरमान है कि जिसमें यहूदियों को एक बदअहद कौम का टाइटल दिया गया था, और इस वक्त यहूदियों ने यानी इसराइलियों ने और उनके साथ जो ज़ायनिस्ट हैं और उसके बाद उनको जो अमरीकी सरपरस्ती हासिल है, उसके नतीजे में ये जो अभी सीज़ फायर को वायलेट किया गया है, उसके बाद इस वक्त तक तकरीबन 500 के करीब कैजुअल्टीज़ जो हैं वो रिपोर्ट हुई हैं, और उसमें बच्चे और ख़वातीन बड़ी तादाद में शामिल हैं। और उसके साथ साथ ये पहली बार हुआ है कि इसराइल की ऐसी जा रही है कि जो पीस फायर के बाद देखने में आई है, उसमें जो मज़ाहमती तंजीमें हैं उनकी क़यादत अक्रॉस द बोर्ड यानी हमास के, अल-कस्साम के, इस्लामी जिहाद के टॉप रैंकिंग लोग जो हैं वो भी इसमें जामे शहादत नोश कर चुके हैं। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा सदमा है, और ख़ास तौर पे ऐसे महीने के अंदर कि जो अमन और आशती का दर्स देता है, अखुवत और भाईचारे का दर्स देता है, ऐसे में उन निहत्ते फ़लस्तीनियों को जो अपने घरों के मलबे पे सहरी और अफ्तारी पर मजबूर थे, उन्हें एक बार फिर खाक और खून में नहला दिया गया है। लेकिन उसके साथ साथ जो आलमी रद्द-ए-अमल देखने में आ रहा है, मैं समझता हूँ ख़ास तौर पर इस्लामी दुनिया की तरफ से, वो सिर्फ और सिर्फ बयानात की हद तक ही महदूद है। जैसे माजी में भी तमाम ममालिक जो हैं वो आलमी बरादरी से अपना किरदार अदा करने का मुतालबा करते रहे हैं, जैसे वो खुद उस आलमी बरादरी का हिस्सा नहीं है, वो कहीं बाहर के लोग हैं। लेकिन मंसूर साहब, ये इन्वेजन जो है ये क्या नज़र नहीं आ रही है? क्योंकि हमने देखा कि यमन में हौसियों के खिलाफ
اسرائیل نے اور امریکہ نے مل کر جو گٹھ جوڑ بنایا ہے اس کے نتیجے میں انہوں نے کارروائیاں کی. پھر حماس کے خاتمے تک اسرائیل یہ بات کر چکا ہے کہ ہم یہ کارروائیاں جاری رکھیں گے. ادھر آن دی ادر ہینڈ امریکہ میں ہم سب جانتے ہیں کہ یہودی لابی بہت اسٹرانگ ہے اور گزشتہ کچھ دنوں میں ٹرمپ نے کچھ لوگوں کو کہ گرین کارڈز بھی جو ہے وہ ختم کیے ہیں, پرووک کیے ہیں صرف اس بنا پر کہ وہ فلسطین کو سپورٹ کر رہے تھے. اب ایسے میں ہم تو یہ امید کر رہے تھے, جو ٹرمپ صاحب کی کیمپین میں بات چل رہی تھی کہ میں تو جنگیں ختم کرنے آیا ہوں, آن دی ادر ہینڈ یہ تو بہت بڑا بریچ ہے, اس پہ کوئی کیوں نہیں ایکشن لے رہا؟ دیکھیں, جہاں تک ٹرمپ اور ان کے انتظامیہ کا تعلق ہے تو میں سمجھتا ہوں ان کا جو خودکش حملوں کا جو سلسلہ ہے, جو انہوں نے ایگزیکٹو نام پہ آرڈر پہ پچھلے تقریباً جب سے وہ مسئلہ اقتدار پر آئے ہیں انہوں نے شروع کر رکھا ہے, اس کا تو نشانہ خود ان کے اپنے عوام بن چکے ہیں, ان کے اپنے ادارے بن رہے ہیں. وائس آف امریکہ جو آپ کا کنٹمپریری میڈیا آرگنائزیشن تھی, اس کو 70 سال بعد جو ہے وہ بیک جنبش قلم بند کر دیا گیا, جو بنیادی طور پہ اسی امریکہ کے دنیا کے باہر گن گایا کرتا تھا اور انہی کے جو مظالم ہیں اس کو ایک کور فراہم کیا کرتا تھا, لیکن اس پر بھی خود کا حملہ کر دیا گیا. تو کجا فلسطینی وہ تو ان کے نزدیک ویسے ہی یعنی انسان کا درجہ ہی نہیں رکھتے, تو ان کے بارے میں کوئی بات کرنا یا ان کے بارے میں سوچنا وہ تو ایک الگ بات ہے. اس وقت جو یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے, بنیادی طور پہ حماس کو ختم کرنے کا جو ایجنڈا اور اسی طریقے سے جو اپنے قیدیوں کی رہائی کے نام پر شروع کی گئی ہے, آج سے 15 ماہ پہلے بھی اسی نوعیت کا جو آن سلاٹ ہے جو 15 ماہ جاری رہا, اس کا بھی یہی ہدف قرار دیا گیا تھا. لیکن بالآخر دنیا نے دیکھا کہ جب تک مذاکرات کی میز پر امریکہ اور اس کے جو لہپالک مشرق وسطیٰ میں اسرائیل وہ نہیں بیٹھے, اس وقت تک ان کے نہ تو قیدی رہا ہوئے اور نہ ہی کوئی سیز فائر جو ہے وہ عمل میں آ سکا. اب میں دیکھ رہا ہوں کہ اس وقت جو اسرائیل کے اندر جو دائیں بازو کی انتہا پسند تنظیمیں ہیں, اس میں ان کے جو 2 وزراء خاص طور پہ ایتمار بن گویر جو ان کی کولیشن چھوڑ گئے تھے اس جنگ کو ختم کرنے کے بعد یا سیز فائر کے بعد, وہ آج ہی اس جنگ کے دوبارہ شروع ہونے کے چند ہی گھنٹوں بعد دوبارہ کولیشن کا حصہ بن گئے ہیں. اور اسی طریقے سے جو اعلانات سامنے آ رہے ہیں اس سے خود اس چیز کی چغلی مل رہی ہے کہ امریکہ کو اس حملے کا پیشگی اطلاع اسرائیل دے چکا تھا اور 10 دن پہلے اس کا فیصلہ 6 مارچ کو ہو چکا تھا. لیکن آپ مجھے بتائے گا کیا یہ سینس ڈیولپ کریں ہم اس بارے میں کہ جب معاہدہ ہوا تھا تو دونوں طرفہ یہ بات کہی گئی تھی کہ ہم جو قیدی ہیں ان کو رہا کریں گے, اور پھر ہم نے دیکھا کہ حماس نے جو ان کے قید میں لوگ تھے ان کو رہا بھی کیا. ظاہر ہے کہ وہ قید میں نہیں تھے, وہ ڈھال بنا کر رکھے تھے اس لیے تاکہ ان کے لوگوں کو نقصان نہ پہنچے فلسطینیوں کو. لیکن جب یہ سب کچھ سموتھلی ہو رہا تھا ٹرانزٹ, اور بقول اسرائیل کے ان کے لوگوں کو چھوڑا بھی جا رہا تھا, بلکہ اچھے طریقے سے چھوڑا جا رہا تھا, ان کو کوئی خراج تک نہیں آئی ہوئی تھی, اور جو اسرائیل کے قید میں لوگ ہیں ابھی بھی ان کی تعداد زیادہ بتائی جاتی ہے اور ان میں سے چند لوگوں کو صرف رہا کیا گیا. تو ان دا مڈل آف دیٹ ایکسچینج یہ کیا ہوا کہ راتوں رات اسرائیل نے اس کو بریچ کیا اور اپنا حملہ جو ہے وہ دوبارہ شروع کر دیا؟ آپ کے علم میں ہوگا کہ جب یہ ایکسچینج آف پریزنز کا جو ایونیو چل رہا تھا یا معاملات چل رہے تھے, تو اس وقت جو بیانیہ تشکیل دیا تھا حماس نے, اس سے اس قدر بوکھلا گیا تھا اسرائیل کہ اسرائیل نے خود پابندی لگائی تھی کہ جس طریقے سے ان کے قیدیوں کو شو کیس کر کے دنیا کے سامنے پریڈ کرا کے ان کی حالت یا ان کی جو بھی ڈھال اور چال جو ہے وہ دکھا کے ریلیز کیا جا رہا ہے, اس سے ایک مورال ان کی فوج کا اور ان کے لوگوں کا گر رہا ہے, لہٰذا یہ ایکٹیویٹی نہ کی جائے. اب یہ جو بون آف کنٹینشن پیدا ہوئی وہ اسرائیل کی طرف سے یہ مطالبہ کیا گیا تھا ایک زائنسٹ امریکن اور اس کے ساتھ 4 لاشیں, اس کو حوالے کرنے کے لیے حماس پر دباؤ ڈالا جا رہا تھا. تو حماس اس کے لیے تیار تھی, لیکن اس کے ساتھ ان کا مطالبہ یہ تھا کہ آپ کیونکہ پہلا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے, دوسرے مرحلے کی کارروائی جو ہے وہ بھی ساتھ شروع کی جائے, تو ہم یہ آپ کا جو زندہ قیدی اور اس کے ساتھ جو 4 لاشیں ہیں وہ دینے کے لیے تیار ہیں. پھر اس کے بعد خود ہی امریکہ نے بیک آؤٹ کرتے ہوئے اپنے جو ویٹیکوف ہیں انہیں بھیجا اور ان ایک نئی تجویز کے ساتھ کہ آپ 50% زندہ قیدی اور اسی طریقے سے 50% لاشیں جو حماس کے پاس ہیں وہ آپ ایکسچینج کر لیجئے. تو حماس اس پر بھی تیار تھی, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ آپ دوسرے مرحلے کی کارروائی کا آغاز کریں. یہ چیز اس کے لیے سہانے روح تھی, وہ کیونکہ پہلے سے ایک پلان بنا چکے تھے اور وہ دوسرے مرحلے میں اپنے آپ کو انوالو نہیں کرنا چاہتے تھے. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے یونیلیٹرل بریچ آف ایگریمنٹ کیا, اور اس وقت میں سمجھتا ہوں جو سب سے بڑی ذمہ داری ہے ان گارنٹرز کی ہے, جس میں خود امریکہ بھی شامل تھا, قطر اور مصر کی ہے, کہ جنہوں نے اسرائیل جیسے ملک اور امریکہ جیسے ملک کی کہنے پر
یہ اتنی بڑی میں سمجھتا ہوں ایک کارڈ کھیلا تھا، لیکن آج انہوں نے ان کو بھی جو ہے بالکل نہتا کر دیا ہے ان کے. اور اس وقت جو صورتحال ہے، اس وقت کوئی بھی دنیا کا ملک امریکہ اور اسرائیل کے کسی بھی اقدام کا گارنٹر بننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور ظاہر ہے کہ یہ انتہائی افسوسناک بات ہے. بہت شکریہ منصور جعفر صاحب، آپ نے اس کو بڑی ڈیٹیل میں ہمارے ساتھ ڈسکس کیا اور اپنا وقت نکالا. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک سے جب واپس آئیں گے، چونکہ امریکہ کا ہی ذکر ہو رہا ہے کہ اس کا رول پوری دنیا میں کیا رہا، اور امریکہ کے جو صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، وہ جو اقدامات کر رہے ہیں اس کا اثر اب پوری دنیا پر دکھنا شروع ہو گیا ہے. وہ کیا اقدامات ہیں، ایک بریک کے بعد ڈسکس کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. ڈونلڈ ٹرمپ نے صدارتی عہدے کا حلف اٹھانے سے پہلے اور بعد میں کئی ایسے بیان دیے کہ جس سے دنیا میں ہلچل پیدا ہوئی. کینیڈا کو دی جانے والی دھمکی سے لے کر گرین لینڈ اور پاناما کینال پر قبضے اور غزہ کے حوالے سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے تیار کی گئی ویڈیو شیئر کرنے اور پھر یوکرین کے صدر کے ساتھ امریکہ میں ہونے والے واقعے تک بہت کچھ ایسا ہوا کہ جس نے دنیا میں معیشت اور امن و امان کے حوالے سے نئے شکوک و شبہات کو جنم دیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف اٹھاتے ہی دنیا میں جنگوں کے خاتمے اور امن قائم کرنے کی بات کی تھی، مگر اب ایران کو خط لکھ کر دھمکی دے ڈالی کہ اگر حوثی باغی حملہ کریں گے تو ایک ایک گولی کا جواب ایران سے لیا جائے گا. ٹرمپ نے اپنے ملک سے غیر قانونی افراد کو نکالنے کے حوالے سے بھی سخت پالیسی کا اعلان کر رکھا ہے، اور اب سننے میں آ رہا ہے کہ شاید پاکستان اور دیگر ممالک کے شہریوں پر امریکہ میں داخلے کے حوالے سے بھی امریکہ کسی سختی برتنے کا اعلان کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، مگر ابھی تک پاکستانی دفتر خارجہ کو اس حوالے سے کوئی امریکی پالیسی نہیں ملی. ڈونلڈ ٹرمپ کی امریکہ کو لے کر کیا پالیسی ہے اور دنیا میں جنگ اور امن کے حوالے سے کیا کرنے جا رہے ہیں امریکی صدر، اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے ممبر ڈیموکریٹک پارٹی طاہر جاوید صاحب. طاہر جاوید صاحب، بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو ٹرمپ صاحب ہر روز ایک نیا سرپرائز تیار رکھتے ہیں پوری دنیا کے لیے، ایک بار انہوں نے پھر سرپرائز کیا ہے جو کہ ان کے وائس پریزیڈنٹ ہے جے ڈی، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو ہم گرین کارڈ ہولڈرز کو بھی ملک سے نکال سکتے ہیں یا ان کی جو گرین کارڈ ہے اسے ختم کیا جا سکتا ہے. یہ جو باتیں سننے میں آ رہی ہیں ان میں کیا صداقت ہے؟ دیکھیں، جو کچھ یہ بول رہے ہیں اس میں سے کافی کچھ یہ کر بھی رہے ہیں، اور پچھلا جو ان کا ڈونلڈ ٹرمپ کا جو پچھلا دور تھا اس میں ہم نے بہت ساری چیزیں ہوتی ہوئی دیکھی بھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی چیز، یہ 100% باتیں نہیں ہیں. ان کو یہ اسٹرانگلی بلیو کرتے ہیں ان چیز کے اوپر کہ یہ امیگرینٹس ہیں، یہ اس ملک کے لیے اچھے نہیں ہیں. تو اس کے لیے وہ قانون کے اندر جتنی پروٹیکشن لوگوں کو ہے اس سے جتنا یہ آگے بڑھ سکتے ہوں گے، جتنا اس کو ڈسٹرب کر سکتے ہوں گے سسٹم کو، یہ کریں گے. اچھا، اب یہاں تک ابھی آپ نے کہا نا گرین کارڈ ہولڈرز کو بھی، تو ویسے بھی اگر آپ جو اس کا گرین کارڈ ہے اس کے اوپر سادے لفظوں میں اس کی لکھا ہوتا ہے کہ دس از ناٹ یور رائٹ، اٹس اے پریولیج. تو پریولیج تو کسی وقت بھی ختم کی جا سکتی ہے، لیکن دیر شوڈ بی اے سالڈ ریزن فار دیٹ. اچھا، اب یہ ہر ایک کی نہیں اٹھا کے کریں گے، لیکن اس میں دیکھیں گے کسی کا اگر کوئی کیس ہے یا کسی کا کوئی ایشو ہے تو، یا کوئی نام کے اندر سردرد ہے، تو شاید اس کو جو کافی عرصے سے ٹچ نہیں کیا گیا تھا، اور 9/11 کے درمیان میں بھی یہ چیزیں ہو گئی تھی، بہت سارے گرین کارڈ ہولڈرز کے اوپر کیسز بنا کے تو ان کو کیا گیا تھا. تو یہ ہو سکتا ہے، میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ صرف باتیں ہیں، یہ سارا کچھ ہو سکتا ہے. لیکن جو ابھی تک انہوں نے یہ ٹریول بین کے اندر پاکستان کو اورنج لسٹ کے اندر ڈالا ہے، اس کی صورت کے اندر تو بہت سارے آپ یہ دیکھیں نا، جو اس میں بھی دو طرفہ رائے ہے طاہر جاوید صاحب، کیونکہ اگر آپ راؤٹرز کی خبر پڑھیں تو ان کے سورسز بتاتے ہیں کہ شاید پاکستان کو یلو لسٹ میں ڈالا جائے گا، جو کہ ظاہر ہے کہ ایک ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کو ان کی جو بھی تحفظات ہیں امریکہ کے وہ آپ کے دفتر خارجہ کو دور کرنے ہوں گے. لیکن آن دی ادر ہینڈ آپ نے بھی اورنج لسٹ کا ذکر کیا، اور یہی خبر واشنگٹن اور نیو یارک ٹائمز بھی دے رہے ہیں. تو کیا پاکستان اورنج لسٹ میں ایکسپیکٹڈ ہے یا یلو لسٹ میں بھی جا سکتا ہے؟ یلو میں دیکھیں، کوئی بھی بندہ یلو سے اورنج، اورنج سے یلو جا سکتا ہے. وہ تو یہ تقریباً ہر ویکلی اس کو ری ویلیو یا ری اسیس کریں گے. اس وقت پاکستان جو ہے نا وہ اورنج لسٹ کے اندر ہے. اوکے، جو یعنی ہاں، یہ جو یلو میں جا سکتا ہے، یس، کیونکہ یہ اچھا ایک جو واقعہ ہوا ہے نا کہ پاکستان ایک واحد ملک ہے جس کو اسٹیٹ آف دا یونین کے اندر پریز کیا گیا، جس کو تھینک یو بولا گیا. اس کے اوپر بہت سارے لوگ اس کو یعنی اندازہ لگاتے ہیں. لیکن ایک چیز تو ڈونلڈ ٹرمپ کی بڑی کامن ہے نا کہ ان کے ایگزیکٹو آرڈرز کلیئر نہیں ہوتے. وہ ایک بس چھوٹا سا ایگزیکٹو آرڈر بناتے ہیں، باقی لوگ خود ہی کیا سرائیاں کرتے ہیں. یہ پہلے پچھلے دور میں اس پہ ایک مثال دے دیتی ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے آ کر ٹک ٹاک جو کہ ایک چائنیز ایپ ہے اس پر بین لگایا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ کورٹ نے کیسے اسے ختم کر دیا، اس فیصلے کو کالعدم، اس ایگزیکٹو آرڈر کو کالعدم قرار دے دیا، پھر واپس ٹک ٹاک جو ہے بحال ہو گیا. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ وہ بات کر چکے ہیں جو لوگ امریکہ میں پیدا ہوتے ہیں ان کی نیشنلٹی نہیں ہونی چاہیے، اس بارے میں بھی کافی سبکی ہوئی ان کو. اب چونکہ ہم یہ خالصاً پاکستان کے ساتھ معاملہ
मामला डिस्कस कर रहे हैं, तो मुझे ये बताइएगा कि कैसे डिफ्रेंशिएट कर रही है इस वक्त ट्रंप इंतज़ामिया? आया वो लोग जो 10-10 सालों से वहाँ पर रह रहे हैं उनके ग्रीन कार्ड को भी ख़दशा है, या फिर जो अब नए पाकिस्तानी वहाँ जाकर ग्रीन कार्ड अप्लाई करने के ख्वाह हैं या विज़िट करने के ख्वाह हैं उनके लिए भी मुश्किलात हैं? देखें, ग्रीन कार्ड को फ़िलहाल कोई ख़तरा नहीं है। ये जेडी वैंस ने एक बयान दे दिया, उसके ऊपर मैंने आपको बता दिया कि जो ये बोलते हैं उसको करने की कोशिश तो करते हैं। एज़ ऑफ राइट नाउ ग्रीन कार्ड वालों के लिए कोई सिचुएशन इसमें गड़बड़ नहीं है, लेकिन जो है वो बहुत सारे लोग हैं। देखिए, ग्रीन कार्ड तो एक बड़ी छोटी कैटेगरी पीछे बचती है। आपके पास B1 B2 वाले हैं, आपके पास F1 वाले हैं, आपके पास H1B वाले हैं, आपके पास J वेवर के वीज़े, ये बहुत सारे वीज़ा के लोग हैं जो स्टूडेंट आते हैं यहाँ पे या टूरिस्ट आते हैं या बिजनेस वीजे के ऊपर आते हैं। बहुत सारे लोगों का जब बिजनेस का आना जाना खत्म होगा तो वो पाकिस्तान का यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मामलात में भी आगे पीछे होगा। तो ये ठीक एक कैटेगरी है जो इस वक्त इस सिचुएशन के अंदर वो ग्रीन कार्ड वालों को मैं नहीं बोलूंगा फिलहाल कि वो है, लेकिन हर वो शख्स जो यूएस सिटीजन नहीं है पाकिस्तानी, या बॉटम लाइन जो पाकिस्तान के पासपोर्ट पे ट्रैवल करेगा, उसके लिए किसी ना किसी हद तक कोई ना कोई डिले, कोई पॉज, कोई बैन, कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चंस एयरपोर्ट के ऊपर हो सकते हैं। अच्छा, मैं लास्टली आपसे सवाल करना चाहूँगी, दुनिया के साथ भी डोनाल्ड ट्रंप साहब कुछ ममालिक के साथ ताल्लुकात बेहतर करने के ख्वाह हैं, जैसे चीन हो गया, लेकिन ऑन दी अदर हैंड वो कभी ईरान को ख़त लिखते हैं धमकिया मेज़, तो कभी ग्रीनलैंड को ख़रीदने की बात करते हैं, कभी पनामा कनाल की बात करते हैं। लगता यूँ है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब अब की बार दोस्तियाँ बढ़ा नहीं रहे बल्कि ख़त्म कर रहे हैं। तो ये जो स्टेटस है डोनाल्ड ट्रंप साहब का इस वक्त विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, क्या ये अमेरिका के लिए बेनिफिशियल है? देखें, ये वो समझते हैं कि बेनिफिशियल है, लेकिन ओवरऑल कभी भी पूरी हिस्ट्री में जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने जब ये देखें, आप डेमोक्रेसी जो है उसके लिए आप ठेकेदार बनते थे, मैं सीधा लफ्ज़ यूज़ करूंगा, सारी दुनिया के अंदर, और आज आप उठ के उसके मतलब आप ग्रीनलैंड को शामिल करेंगे, आप कनाडा को शामिल करेंगे, तो बेसिकली आप वही चीज़ें करने जा रहे हैं जिसकी आप प्रीचिंग कर रहे थे, उसके अगेंस्ट आप बातें करो, और उसके ऊपर सुबकी भी हो रही है। लोग सामने से तुर्की ब तुर्की इनको जवाब भी दे रहे हैं और इनकी रोज़ाना के बेस पे बेइज्जती भी हो रही है। इसी तरह जो इन्होंने ये टैरिफ वैरिफ लगाए हुए हैं, अब टैरिफ के बाद चीज़ें इमीडिएटली यहाँ पे ऊंची प्राइस के ऊपर जानी शुरू हो गई हैं, और ये अभी टेम्परेरी जो ओरिजिनल बातें की थी उसमें टेम्परेरी रिलीज देना शुरू कर भी दिया है इन्होंने। अब इन्होंने तुर्की से पता नहीं कितने मिलियन अंडे इंपोर्ट किए हैं। इसी तरह बहुत सारे, अब इसको सब्जियों के ऊपर हो जाएगा इशू खड़ा, फ्रूट के ऊपर, तो ये करना शुरू करेंगे। और जिस तरह टिकटॉक के ऊपर उन्होंने रिवर्स मारा है, ये बहुत सारी चीज़ों पर रिवर्स मारेंगे, अदरवाइज लोग सड़कों पर आ जाएंगे जिस तरह की ये क्योंकि किसी भी डिसीजन के ऊपर पीछे कोई डाटा तो है नहीं इनके पास, इनके जज्बात हैं और इनका वो मौला जट स्टाइल है, और उसके ऊपर ये अपने सारे करते हैं, और उसके बाद फिर लोग भागे भागे आते हैं। प्रॉब्लम डोनाल्ड ट्रंप से बड़ी उनके आगे पीछे जो एक क्लाउन्स जिनकी इतनी जुर्रत नहीं है, जिनको पता है ये गलत कर रहे हैं, जिनको पता है ये सालों साल से हम इस तरह मुल्क को आगे लेकर के हैं, वो जब खामोशी का एकदम वो मुजरमाना हरकतें कर रहे हैं। और उनकी भी चीज़ यही है कि अगर हम इनके सामने बोलेंगे तो ये अगले इलेक्शन में हमारे सामने अपना बंदा खड़ा कर देंगे। ही इज सिंपली अ बुली। मैं जो अब आपसे जो बात कर रहा हूँ, इस बात की रिकॉर्डिंग करके कोई इसको भेजेगा तो ही विल होल्ड मी अकाउंटेबल कि आपने, तो ये बिल्कुल जो किंगशिप और डिक्टेटरशिप का जो माहौल इस मुल्क में पैदा किया जा रहा है, लोगों को इसके लिए निकलना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा, मुखालफत करनी पड़ेगी और बताना पड़ेगा कि आपके ये डिसीजन है ये मुल्क के लिए, लोगों के लिए, इकानमी के लिए, रिलेशनशिप के लिए, किसी चीज़ के लिए भी ठीक नहीं है। तो ये बहरहाल जो इस वक्त यानी वी आर अशेम्ड ऑफ इट कि ये इस मुल्क के अंदर जो चीज़ें हम देख रहे हैं, हम जब अमेरिका आए थे तो इन चीज़ों के लिए नहीं आए थे, ये चीज़ें तो हमें मौजूद थी पाकिस्तान के अंदर या और लोगों के मुल्कों के अंदर। अब देखें ना, ये जो मिडल ईस्ट के अंदर बादशाह सलामत जो रोल प्ले करते हैं, ये वही रोल प्ले करना शुरू करते हैं कि ये वाइट अमेरिकन को प्रिविलेज होगी, बाकी सब लोगों को हम डिफरेंट लेंस के अंदर से देखेंगे। इमिग्रेंट्स को हम बिल्कुल राइट नहीं देंगे, हालांकि इस मुल्क के अंदर जो बंदा इमिग्रेंट था उसको वीज़ा सिर्फ वोट डालने के अलावा उसके सारे वही राइट थे जो एक सॉइल के ऊपर पैदा होने वाले बंदे को, और यही ब्यूटी थी इस मुल्क के अंदर और यही ब्यूटी रहेगी। और आप याद रखें, ये जो कुछ भी कर रहे हैं ना, ये 4 साल के बाद जब नहीं आएगी, बल्कि 2 साल के बाद जब ये नहीं आ जाएगी ना हाउस और ये अपनी मेजोरिटी खो देंगे, तो ये चीज़ें सारी की सारी रिवर्स हो जाएंगी। इस वक्त जो सिचुएशन है, ये 2 साल का मुश्किल टाइम है, दैट्स ऑल अबाउट। और इस पे ही ज़ाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब के फैसलों को जज भी किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया ताहिर जावेद साहब, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो गया है, कल फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।